में एक अनप्रेसिडेंटेड बॉयकॉट हुआ है आपके ख़िलाफ़ और आपके कल के ऑर्डर के ख़िलाफ़, और मुझे मेरे जो साइल हैं डिप्टी स्पीकर, उन्होंने इंस्ट्रक्ट किया है कि मैं इन प्रोसीडिंग्स का अब हिस्सा ना बनूं, और वैसे भी मैंने उनको कहा कि हमारा एक आईनी हक है कि कल के ऑर्डर के ख़िलाफ़, जहाँ पे कि उन्होंने हमारी जो गुजारिश थी कि फुल कोर्ट कॉन्स्टिट्यूट किया जाए, तो उसके ख़िलाफ़ हमें कॉन्स्टिट्यूशनल हक है रिव्यू फाइल करने का, नज़रसानी का, तो हम वो कॉन्स्टिट्यूशनल हक अवेल करना चाहते हैं। तो किस्सा मुख्तसर, हमने जो आज मौक़िफ़ रखा है अपना, वो ऐन आइन और कानून के मुताबिक ये मौक़िफ़ हम अदालत के सामने लेके आए हैं, और ये मैं आपसे भी शेयर कर रहा हूँ और कौम से भी शेयर कर रहा हूँ। अब अगर आपके कोई क्वेश्चंस हैं तो आज के बारे में या इस मामले के बारे में, तो यू आर मोस्ट वेलकम कि आप अपने क्वेश्चन हमसे पूछें। आपको प्रोसीडिंग से रोका है कि आप मतलब प्रोसीडिंग कर सकते हैं, आके दलाल वगैरह दे सकते हैं, क्या आप उसका हिस्सा बनेंगे या सिर्फ ये जो आपने एप्लीकेशन एक है कल की कोर्ट का जो फैसला आया है फुल बेंच है, जस्ट उस तक आप महदूद रहेंगे? मैंने आपको आज की जो रुदाद है वो बता दी है, वो बिल्कुल क्लियर है। तो उसमें आपका सवाल का जवाब जो है, उसमें आपके सवाल का जवाब मुज़मिर है। कोई और सवाल अगर करना चाहें जी बिल्कुल, जब नज़रसानी की अपील अगर हमारी मुस्तरद हो जाती है तो फिर ऑब्वियसली फिर हम देखेंगे, क्योंकि अब नज़रसानी की अपील भी हम तो नहीं चाहेंगे ना कि ये बेंच सुने। जब डिस्ट्रस्ट आ गया तो इसलिए वो उम्मीद है कि वो फुल कोर्ट के सामने लगेगी, और अगर फुल कोर्ट के लगानी पड़ेगी तो, और जब फुल कोर्ट के सामने लगी तो मुझे कभी उम्मीद है कि वो डिसमिस नहीं होगी बल्कि कामयाब होगी, और ये केस फिर से सुना जाएगा ऑन मेरिट्स फुल कोर्ट के सामने। मुझे बड़ी उम्मीद है इसमें। अच्छा कादिर साहब, ये बताइएगा कि कल 20 बार चीफ जस्टिस साहब ने ये बताया कि जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला तोड़ किया गया डिप्टी स्पीकर की जानिब से, तो वो कौन सी चेक थी, तो ऐसी क्या वजह थी कि आप बता नहीं सकते? मैं नहीं, मैंने बताया उनके ऑर्डर में गलत लिखा हुआ है, सरीहन गलत लिखा हुआ है उनके 23 तारीख के ऑर्डर में, कि मैं नहीं बता सका। मैंने फ़ौरन बताया जब उन्होंने कहा कि जो हमारे जो 17 मई के ऑर्डर की शिक 3 है, ये जो ऑर्डर है डिप्टी स्पीकर का उससे बरक्स है, तो मैंने फ़ौरन बताया कि शिक 1-2 पढ़ लें, और उन्होंने मेरी बात मानी। मुनीब अख्तर जस्टिस ने मेरी बात मानी। तो ये जो आप फरमा रहे हैं मैंने नहीं बताया, मैं आपको समझ रहा हूँ कि आपका इंप्रेशन दुरुस्त नहीं है, और मेरा फ़र्ज़ है कि मैं आपको सही बात बताऊँ, और ये सही बात है। जस्टिस मुनीब अख्तर ने उस वक्त फ़ौरन मेरी बात मानी, और उसके बाद वो मैटर जो है वो सेटल होगी। जी हाँ। हाँ, मैं तो तैयार हूँ, हमसे मावरत लेता कोई नहीं है, मैं तो तैयार हूँ। आपको पता है कि मैं भी जज रहा हुआ हूँ, मेरे पास तो कोई इशारा हल्का सा आता था ना, कोई ज़रा भी डिस्कम्फर्ट महसूस करता था, मैं फ़ौरन बेंच छोड़ के भाग जाता था। और दुनिया में ये मुसल्लमा असूल है कानून में कि हल्का सा भी शायबा भी हो कि रिमोटेस्ट बायस भी अगर जज को एट्रीब्यूट किया जाए, कहा जाता है कि एन ऑनरेबल जज विल नॉट थिंक ट्वाइस एंड विल स्टेप डाउन विदाउट फर्दर एडू। यहाँ पे पाकिस्तान में क्या होता है कि सारी कौम चीखें मार रही होती है, लेकिन वो कहते हैं कि इसका जो इलाज है ये ऐसा ही है कि कोई दिमाग का सर्जन या कोई हार्ट का सर्जन जो है वो ज़बरदस्ती किसी पेशेंट को वहाँ डाल ले और वो चीखें मारे कि जी मैंने आपसे नहीं अपना ऑपरेशन कराना, लेकिन वो कहे नहीं, मैं ही आपका सीना खोलूँगा, मैं ही आपका ज़हन खोलूँगा और मैं ही आपका ऑपरेशन करूँगा। तो ऐसे तो नहीं होता। बिल्कुल ये मुसलमान कानून है कि नो वन कैन चूज़ वन्स ओन जज, लेकिन एवरीबडी कैन ऑब्जेक्ट टू अ जज और अ बेंच, सो दैट व्हेन देयर आर 15-20 अदर जजेस, मामला उनके पास जाए, लार्जर ब्रॉडर स्पेक्ट्रम में जाए, उससे इंसाफ का बोल बाला होता है। ये सब ने कहा है, इसके अलावा तो हमने कुछ नहीं कहा। गलत गलत बिल्कुल गलत है। उन्होंने जो अब बातें हमसे की, हमने हर चीज़ का जवाब दिया और हमने प्रोटेस्ट किया कि ये आपने क्यों लिखा है,
اور یہی میں بتا رہا ہوں کہ جسٹس منیب اختر کو میری یہ بات ماننی پڑی سب کے سامنے, ساری پاکستان کی پریس کے سامنے, ساری وکلا کی باڈیز کے سامنے میری یہ بات ماننی پڑی کہ وہ 2 اور 3 جو شک ہیں ان کی آرڈر کی وہ مطابقت رکھتی ہیں ڈپٹی اسپیکر کے آرڈر سے, اور ایک غلط آرڈر تھا وہ بھی, جس کی وجہ سے کہ پورے صوبے کی حکومت جو ہے گرا دی گئی, کیونکہ 25 اراکین جو ہیں ان کے ووٹس جو ہے وہ 197 میں سے مائنس کر دیے گئے, جو کہ غیر آئینی طریقے سے کیے گئے تھے. تو ہمارا موقف آئینی ہے, آئینی رہے گا, اور انشاءاللہ کوئی بھی آپ کا سوال ہوگا یا عدالت کا سوال ہوگا ہم ہمیشہ ان کو سیٹسفائی کریں گے. ہمیں کوئی جلدی نہیں ہے, ہم ہر کسی کے سوالوں کے جواب دینے کو تیار ہیں. سر آپ کی جو فل کورٹ کی جو استدعا ہے جو مسترد ہوئی اس پہ آپ کو کورٹ نے یہ کہا کہ جی آپ 3 چیزوں پہ عدم اعتماد کر رہے ہیں, یہ کہہ کے جی آپ ہمیں فل کورٹ بھیج دیں. ایک یہ, اور دوسرا یہ بتائیں کہ سپریم کورٹ کے متعلق یہ کہا جاتا ہے کہ یہ جو ہمارا پارلیمان ہے اس کے اندر وہ مداخلت کرتے ہیں, ان کی بیجا مداخلت ہے, ان کو نہیں کرنی چاہیے چونکہ پارلیمان کے فیصلے پارلیمان میں ہونے چاہیے, سپریم کورٹ اس میں مداخلت نہ کرے. اب آپ کے پہلے سوال کی تو یہ جواب ہے کہ عدم اعتماد کی. آپ مجھے یہ بتائیں کہ اگر آپ مجھے یہ بتائیں کہ اگر آپ کا کیس کسی ایسے بینچ یا ایسے جج کے سامنے لگا ہو جس پہ کہ لاکھوں لوگ بوائیکاٹ کر رہے ہوں, تو آپ چاہیں گے کہ آپ کا کیس وہ بینچ یا وہ جج سنے؟ میں آپ سے پوچھ رہا ہوں, چاہیں گے آپ؟ نہیں چاہیں گے. تو بس آپ کے پہلے سوال کا جواب آ گیا. دوسرا سوال کہ پارلیمان جو ہے اس میں مداخلت سپریم کورٹ کو کرنی چاہیے کہ نہیں کرنی چاہیے. پہلی بات تو یہ ہے کہ پارلیمان میں سپریم کورٹ کو کوئی اختیار نہیں ہے مداخلت کرنے کا. دوسری بات یہ ہے کہ پارلیمان کو مضبوط اور مستحکم سپریم کورٹ کو کرنا چاہیے. اس لیے جن کیسز میں سپریم کورٹ پارلیمنٹ کو مضبوط کرتی ہے, مستحکم کرتی ہے, اور میجورٹی جو کہ پارلیمان کی ہوتی ہے اس سے ہم آہنگی شو کرتی ہے, وہاں سپریم کورٹ بالکل کر سکتی ہے, اور سپریم کورٹ کو بھی مضبوط کر سکتی ہے پارلیمان. لیکن ایسا فیصلہ جس سے کہ ایک مائنورٹی, اور مائنورٹی کون تھی؟ مائنورٹی وہ تھی جو اس وقت حمزہ شہباز کے خلاف, جن کو بہت کم ووٹ ملے تھے, اور حمزہ شہباز صاحب کو 197 ملے تھے, اور اس مداخلت کی وجہ سے میجورٹی کو گرا دیا گیا تھا. لہٰذا وہ مداخلت تھی. ہم بالکل اس طرح کی مداخلت سمجھتے ہیں کہ سپریم کورٹ کو کوئی اختیار نہیں ہے اس طرح کی مداخلت وہ پارلیمان میں کرے, اور پارلیمان میں پارلیمان میں میجورٹی کو مائنورٹی کے ہاتھوں یرغمال بنا لے, یہ سپریم کورٹ نہیں کر سکتی. فل بینچ نہ بنانے کی پیچھے یہ بھی وجہ بتائی جا رہی ہے کہ 5 ججز ہوں گے تو باقی دیگر کیسز جو ہے وہ التوا کا شکار ہو جائیں گے. آگے بہت سارے کیسز التوا کا شکار ہیں. ہاں, اب اس کا جواب میں نے دے دیا تھا کہ ایک جج صاحب سپریم کورٹ کے, ان کا جب معاملہ آیا تھا تو 10 جج سن رہے تھے, اور یہاں پہ پورے پاکستان کا مسئلہ ہے اور 3 جج سن رہے ہیں. تو اس وقت التوا نہیں ہو رہا تھا, التوا تو روز ہو رہا ہے. اس کیس میں جتنا وقت ایک سیکشن پہ 6 دن لگا دیے گئے ہیں, ایسے ہم گھوم رہے ہیں, اس سے نہیں ہم تاخیر کا شکار ہو رہے ہیں. تو لہٰذا یہ تو ہمیں مجبوری اس لیے کرنی پڑی تھی کہ عدالت پہ ایک امپریشن قائم ہو رہا تھا جیسے کہ یہ ایک مخصوص طبقہ ہے, ایک مخصوص بینچ ہے جو کہ ان میٹرز کو سنتا ہے. تو ہم تو چاہتے تھے کہ سپریم کورٹ کی ساکھ بلند و بالا ہو, اور ہم نے تو ان کو موقع دیا تھا کہ اس طرح کے اگر نوشنز آپ کے خلاف ہیں تو آپ ان کو ڈسپیل کریں, اور وہ اپرچونٹی انفارچونیٹلی انہوں نے کھو دی, لیکن ابھی بھی ان کو ہم اپرچونٹی دیں گے انشاءاللہ. تھینک یو ویری مچ. YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں. گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے. YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے. آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا.